आप सबको सलाम थी। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वीलॉग के अंदर ये बात होगी कि अदालती मंजरनामे में किसका क्या बयान आया और किसने क्या रिमार्क्स दिए। इस वीलॉग के अंदर ये भी बात होगी कि हुकूमत वक्त इस जगह पे कहां खड़ी है। इस वीलॉग के अंदर ये भी बात होगी कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो समाअत हुई है फॉर्म 45 और 47 को लेके, उसमें हुकूमत किस हद तक फंसी है। और इस वीलॉग के अंदर ये भी बात होगी कि बहसीयत कौम हम किस जगह पे खड़े हैं और मजमूई तौर पे हमें क्या किरदार अदा करना है। पहला केस है मौलवी शायर अहमद फरहाद का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहमद फरहाद की बाजियाबी दरखास्त के ऊपर वजारत दिफा से 3 बजे तक रिपोर्ट तलब की गई। ईमान वजारी एडवोकेट उनकी जानिब से पेश थी और उन्होंने वहां पे मौकिफ ये अपनाया कि एक व्हाट्सएप फोन आता है और वो उन्हीं के नंबर से आता है और हमें ये कहा जाता है कि अदालत में झूठ बोलकर पटिशन वापस की दरखास्त दायर करें और अहमद फरहाद को इसके बदले 1 हफ्ते तक छोड़ दिया जाएगा। और यह भी कहा गया कि अगवा की बजाय पटिशनर के खुद अपनी मर्जी से जाने का बताएं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने इस मौके के ऊपर यह रिमार्क्स दिए कि यह इंसाफ की राह में मुदाखलत है। फिर उन्होंने जो बातें की, उन्होंने कहा DGISI को बता दें बंदा हर सूरत चाहिए और अपने ऊपर से अगवाकार का लेबल हटवाएं। और फिर उन्होंने ये कहा कि तफ्तीशी ऑफिसर DGISI और सेक्टर कमांडर का बयान कलमबंद करें। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने उरूज ज़ैनब की अपने मकवी शौहर अहमद फरहाद की बाजियाबी दरखास्त के ऊपर समाअत की और अदालत ने पूछा कि एक मुतफर्रिक दरखास्त आई, उसके अंदर क्या है। 17 मई यानी जुमे की रात को पटिशनर को शौहर के व्हाट्सएप नंबर से कॉल आती है। उनके पीछे से 2 मजीद अफराद की आवाजें आ रही होती हैं जो दबाव डाल रहे हैं और कहा गया कि पटिशन वापस ले तो बंदा हफ्ते के रोज वापस आ जाएगा। लेकिन कोर्ट को झूठ बोलना है कि अहमद फरहाद को अगवा नहीं किया गया बल्कि वो अपनी मर्जी से गए। फिर बारहा राबिते किए गए, बहुत ज्यादा प्रेशर डाला जा रहा है। 3 ड्राफ्ट्स हमारे और इन लोगों के दरमियान में शेयर हुए। अहमद फरहाद वापस नहीं आए, इसलिए हम दरखास्त वापस नहीं ले रहे। अगर ये अगवा बराए तावान होता तो वो पैसे मांगते। ये वाज़े तौर के ऊपर जबरी गुमशुदगी का केस है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने इस मौके के ऊपर रिमार्क्स दिए कि एक आदमी को अगवा करके रखा हुआ है, अपने ऊपर से अगवा का लेबल हटवाएं। मुझे अब ISI से बंदा चाहिए, ये जज साहब कह रहे हैं और कहते हैं कि सेक्रेटरी दिफा जो है वो जाती हैसियत के अंदर पेश हो। उन्होंने कहा मैं वारंट गिरफ्तारी जारी करूंगा। तफ्तीशी ऑफिसर जो है वो आज ही DGISI और सेक्टर कमांडर का बयान लिखे। अहमद फरहाद दहशतगर्द है, क्या वो भारत से आया या अगवा बराए तावान में मुलव्वस है? SSP ऑपरेशंस ने इन सवालों के जवाब में कहा नहीं सर, ऐसा नहीं है। अदालत ने फिर कहा कि आज 11 बजे इसका जवाब जमा करवाएं। वजारत दिफा के नुमाइंदे ने कहा सर 1-2 दिन का वक्त दे दें। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने कहा कि इतना वक्त आपको क्यों चाहिए? आपने क्या पूछना है कि बाजोड़ वाले सेफ हाउस में है या कश्मीर वाले? अदालत ने फिर सवाल किया कि क्या आप कभी अगवा हुए हैं? वजारत दिफा के नुमाइंदे ने जवाब दिया नहीं, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने कहा कि जो अगवा हुए उन पर क्या गुजरती है ये उन्हीं को पता होता है। आपके पास 11 बजे का वक्त है। वजारत दिफा के ऑफिसर ने कहा कि सर राबिता करने के लिए हमें मजीद वक्त दरकार होगा। तो अदालत ने जवाबन क्या कहा? अदालत ने कहा कि क्या उनके दफातर चांद पे हैं जो राबिते में आपको वक्त लगेगा? लोगों को इस नहज पर ना लेके आए कि इदारों का जीना मुश्किल हो जाए। उन्होंने फिर यह कहा कि मैं इस केस को डबल बेंच के बाद 3 बजे दोबारा सुनूंगा, आप 3 बजे तक जवाब लेके आए वरना मैं अपना ऑर्डर पास कर दूंगा। असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल उस्मान घुम्मन ने कहा कि सर आप पूरे इदारे पे इल्जाम आयद नहीं कर सकते, या पूरे इदारे पे इल्जाम कैसे आयद हो सकता है? अदालत ने फिर जवाबन कहा कि बताया जाए कि क्या कोई उनका तर्जुमान है कि जिसका हम नाम ले लें। उन्होंने फिर यह कहा कि आप लोगों ने अपने इदारे से मुतल्लिक राय तब्दील करनी है। स्टेट का फ्रंट फेस नामालूम अफराद नहीं, पुलिस है। वजारत दिफा के नुमाइंदे ने कहा कि सर ISI के ऊपर इल्जाम है लेकिन वो इस इल्जाम की तरदीद कर रहा है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने रिमार्क्स जवाबन ये दिए कि अगर इदारे कोई काम नहीं कर सकते तो फिर उन इदारों की जरूरत नहीं है। ये मसला इतना सादा नहीं है। जब दिल किया दरवाजा खटखटाया, डाले भेजे और बंदा उठा लिया। एक तरफ मैसेज भेजे और फिर कहें बंदा नहीं है, तो ये क्या मामला हुआ? तो फिर वजारत दिफा के वकील ने हाई कोर्ट में ये बताया कि शायर अहमद फरहाद जो है वो ISI के पास नहीं है। कल सेक्रेटरी डिफेंस और सेक्रेटरी दाखिला जो है वो हर हाल में पेश हों, ये फिर अदालत की जानिब से जस्टिस कयानी साहब ने हुक्म जारी किया। अब उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि ISI और MI अपने काम में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। ये एक अदालत में रियासती मसला है जिसको डिस्कस किया गया। अब मैं बतौर पाकिस्तानी ना तो ये चाहूंगा कि मेरी अदालतों में बैठ के मेरे इदारों के ऊपर बात हो रही है, ना मैं बतौर पाकिस्तानी ये चाहूंगा
کہ میرے ملک میں بیٹھ کے یا پارلیمنٹ والے جو ہیں وہ عدالتوں کے اوپر بات کر رہے ہیں، نہ میں بطور پاکستانی یہ چاہوں گا کہ میرے مخالفین جو ہے اپوزیشن والے جو ہے وہ حکومت کے اوپر بات کر رہے ہوں، اور نہ میں بطور پاکستانی یہ چاہوں گا کہ میرے حکومت والے جو ہیں وہ اپوزیشن کے ماننے والوں کو گمراہ کن کرا۔ ہم بطور پاکستانی کہاں پہ کھڑے؟ کیا ایسے مسئلے جو ہیں وہ عدالتوں تک جانے چاہیے؟ کیا ان مسئلوں کو پیدا ہونا چاہیے؟ کیا ہم بطور پاکستانی یا بطور ریاستی ادارے اس نہج تک پہنچیں گے کہ عدلیہ بات کر رہی ہوگی اور اسٹیٹ فارورڈ ریمارکس دے رہی ہوگی کہ جسے ہم ابہام کے اندر چھوڑ دیا کرتے ہیں؟ دوسری طرف کا منظرنامہ یہ کہ جوڈیشل مجسٹریٹ نے بانی پی ٹی آئی عمران خان، زرتاج گل اور اسد عمر سمیت دیگر کی بریت کی درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے تھانہ کوسار میں درج مقدمے میں ان کو بری کر دیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ تھے مرید عباس خان، انہوں نے 2022 میں پاکستان تحریک انصاف کے آزادی مارچ کے حوالے سے تھانہ کراچی کمپنی میں درج مقدمات میں بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور دیگر رہنماؤں کی بریت کی درخواستوں کے اوپر سماعت کی۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل تھے نعیم پنجوتھا، جنہوں نے بریت کی درخواستوں کے اوپر دلائل دیے اور کہا کہ بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان پر مقدمے میں 109 کا الزام ہے کہ ان کی ایما کے اوپر ہوا۔ غیر مجاز شخص کی جانب سے فرسٹ انویسٹیگیشن رپورٹ درج کروائی گئی۔ جس فرسٹ انویسٹیگیشن رپورٹ کی بنیاد ہی غلط ہو، وہ مقدمہ آگے کیسے چل سکتا ہے؟ مقدمہ درج کرنے کی اتھارٹی صرف اس کے پاس ہے جس نے دفعہ 144 کو نافذ کیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی حد تک کوئی ویڈیو شواہد بھی نہیں پیش کیے جا سکے۔ پرامن احتجاج کے اوپر ایف آئی آر کو درج کر دیا گیا۔ بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے خلاف ایک ہی نوعیت کے مختلف تھانوں میں 19 مقدمات درج ہیں۔ اسی نوعیت کے مقدمات میں عدالتوں نے عمران خان کو بری کیا۔ جو الزامات اس کے اندر لگائے گئے اگر وہ بے بنیاد ہوں تو عدالت ملزمان کو بری کر سکتی ہے۔ نعیم پنجوتھا نے مزید کہا کہ عمران خان کے خلاف مقدمات جو ہے وہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے ان کی کال کے اوپر پرامن احتجاج کیا گیا تھا۔ پولیس شیلنگ کی وجہ سے درختوں کو آگ لگی، کسی ورکر نے کوئی آگ نہیں لگائی۔ بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور دیگر ملزمان کو عدالت جو ہے وہ باعزت بری کر۔ عدالت نے پھر دلائل مکمل ہونے پہ لانگ مارچ کے دوران احتجاج اور توڑ پھوڑ کے کیس میں بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان، پی ٹی آئی کے دیگر رہنما فیصل جاوید، علی نواز ایوان، سیف اللہ نیازی، زرتاج گل اور اسد عمر کی بریت کی درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے انہیں مقدمے سے بری کر دیا، اور یہ محفوظ فیصلہ جو ہے یہ جوڈیشل مجسٹریٹ شہزاد خان نے سنا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ 2022 میں یہ مقدمہ درج ہوا اور 2024 میں جا کے اس کا فیصلہ ہوا۔ اب 200 سے زائد مقدمات تھے۔ مختلف مقدمات میں کیا فیصلے منظر عام پہ آ رہے؟ بطور حکومت کیا ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے یہ اس نہج تک پہنچا کے کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا، کیونکہ دوسری طرف پریشانی حکومت کے لیے ایک اور پیدا ہو چکی ہے۔ الیکشن ٹریبیونل کا ایک فیصلہ آیا جسٹس طارق محمود جہانگیری، آج ان کی عدالت کے اندر بات تھی۔ انہوں نے اسلام آباد کے 3 حلقوں میں مبینہ دھاندلی کے خلاف اپیلوں پہ سماعت کی۔ انہوں نے کہا الیکشن سے متعلق مصدقہ کاپیاں مانگی اور 7 بیان حلفی دی۔ اگر کوئی غلط بیانی کرے گا تو پھر نتائج بھگتنا پڑے گا۔ پھر ایک کوشن انہوں نے اور جاری کیا کہ یہ ہائی کورٹ ہے، سول کورٹ نہیں ہے، یہاں ایسے نہیں ہے کہ جس طرح مرضی کوئی ریکارڈ دے جائے اور پھر چلا جائے۔ تو اسلام آباد کے 3 حلقے NH 46، 47، 48 میں مبینہ دھاندلی کے خلاف اپیلیں جو تھی اس میں الیکشن ٹریبیونل کی الیکشن کمیشن کو فارم 45، 46 اور 47 کی مصدقہ نقول تصدیق کر کے جمع کروانے کی ہدایت کی گئی، اور پھر کہا گیا کہ جب مصدقہ کاپیز آ جائیں گی تو کافی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے یہ بھی کہا کہ ایک فریق کہہ رہا ہے کہ ان کے پاس فارم 45 ہے، وہ جیتے ہوئے، دوسرا بھی یہی موقف اپنا رہا ہے، سرٹیفائیڈ کاپیز اور بیان حلفی کے ساتھ آ جائے تو پھر یہ دیکھ لیتے ہیں، اور اگر کوئی غلط بیانی کرے گا تو جیل جائے گا۔ فورینسک کے لیے پاکستان میں یا بیرون ملک بھی آپ بھیج سکتے ہیں، اور آپ جہاں سے فورینسک اس کا کروانا چاہیں کروا سکتے ہیں۔ میں نے کل ایک آڈٹ رپورٹ کا حوالہ دیا تھا کہ ایک آڈٹ رپورٹ ہے اور جن کی جانب سے مرتب کی گئی ہے، ان کا دعویٰ ہے کہ ہم نے 38 حلقوں کی آڈٹ رپورٹ مرتب کی ہے، اور اسلام آباد کے 3 حلقوں کی طرف سے انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ 3 حلقوں میں ایک حلقے میں تقریباً 70,000، ایک حلقے میں 67,000 اور ایک حلقے میں 56,000 کے قریب ووٹ تبدیل کیے گئے، اور جو وہاں پہ فاتح ہیں وہ فارم 45 کے نتائج کے مطابق وہاں پہ رنر اپ ہیں، اور جو فارم 47 کے مطابق فاتح ہیں وہ قطعی طور پہ فاتح نہیں ہے۔ اب اس کو لے کے بہت سے سیاسی پنڈت کی رائے رکھتے ہیں کہ اگر یہ کیس منطقی الزام تک پہنچا
और इसे ट्रेंड सेटर के तौर पे इसका फैसला आ गया, तो इस हुकूमत को लेने के देने पड़ सकते हैं, क्योंकि इसी फैसले की बुनियाद के ऊपर जो मुख्तलिफ दरखास्तें हैं जो 60 से जायद बनती हैं, उनके ऊपर भी जो है वो समातें होंगी और इसका फैसला जो है वो उनकी मजबूती का बायस बनेगा। तो इस मौके पे आके कोई तो रास्ता हमें निकालना, ना तो हम मुतहम्मिल हो सकते हैं कि अपने खुफिया इदारों के ऊपर इस तरह के रिमार्क्स सुनते हैं, ना तो हम मुतहम्मिल हो सकते हैं कि हम हुकूमत को एक कमजोर सी हुकूमत कहें और पार्लियामेंट को एक रबर स्टैंप के मुतरादिफ करार देते हैं, ना तो हम ये मुतहम्मिल हो सकते हैं कि हमारी अपोजिशन सिर्फ सड़कों पे अपने नाम की सियासत करती रहे, ना तो हम मुतहम्मिल हो सकते हैं कि ऐसे वक्त में पाकिस्तान की मईशत के ऊपर कोई जंग लग जाए। हम किसी चीज के मुतहम्मिल नहीं हो सकते, हमने बहुत कुछ बर्दाश्त कर लिया, अब हमें कोई रास्ता निकालना है, वो रास्ता जो माजी के रास्तों से मुख्तलिफ होगा, वो रास्ता खुद मुतय्यन करना, चाहे वो दुश्वार गुजार हो, चाहे कुछ परेशानियां हैं, लेकिन मंजिल पे पहुंचना वो सादिक। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह